फौज और इमरान खान के दरमियान दूरी को आसिफ अली जरदारी ने सबसे पहले भांप लिया था। आसिफ अली जरदारी को अपने जराए से पता चला फरवरी 2021 में कोर कमांडर्स की ऊपर नीचे तवील मीटिंग्स हुई और फौज ने इन मीटिंग्स के बाद न्यूट्रल और ए पॉलिटिकल होने का फैसला कर लिया है। 3 मार्च 2021 को सेनेट के इलेक्शन थे। इमरान खान वजीर खजाना हफीज शेख को इस्लामाबाद की जनरल नशिस्त से जितवाना चाहते थे। आसिफ अली जरदारी ने फौज की गैर जानिबदारी चेक करने के लिए यूसुफ रजा गिलानी को मैदान में उतार दिया। पीडीएम ने मिलकर इलेक्शन लड़ा और पीटीआई अक्सरियत के बावजूद 5 वोटों से हार गई। यूसुफ रजा गिलानी जीत गए, यूं साबित हो गया इस्टेब्लिशमेंट वाकई हुकूमत के पीछे से हट गई है। लेकिन फिर अचानक इमरान खान ने ऐलान कर दिया वो 6 मार्च को एतमाद का वोट लेंगे और इस्टेब्लिशमेंट एक बार फिर इमरान खान की सपोर्ट पर मजबूर हो गई। जनरल फैज हमीद को जिम्मेदारी सौंपी गई और ये 72 घंटे मुसलसल जागकर हुकूमत बचाने में कामयाब हो गए। चौधरी शुजात हुसैन उस वक्त हस्पताल में थे। चौधरी सालिक हुसैन उनको खाना खिला रहे थे। एक फौजी अफसर गुलदस्ता लेकर हस्पताल आए। चौधरी साहब की अयादत और इसके बाद दरखास्त की, सर बेशक चौधरी साहब अलील हैं, लेकिन आपने कल हर सूरत पार्लियामेंट हाउस पहुंचकर वजीर आजम को एतमाद का वोट देना है। सालिक हुसैन दूसरे दिन जब तक पार्लियामेंट हाउस नहीं पहुंच गए, उन्हें उस वक्त तक फोन आते रहे। तारिक बशीर चीमा बहावलपुर में थे। उन्हें फोन करके कहा गया आप खुद आएंगे या आपको लाने का बंदोबस्त किया जाए। डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन मरहूम ने कैमरे पर कह दिया मैं आया नहीं हूं, मुझे लाया गया है। बहरहाल जनरल फैज हमीद ने जैसे तैसे एमएनएज पूरे कर दिए। आखिरी वोट गुलाम बीबी भरवाना थी, ये नहीं मान रही थी, लेकिन फिर आखिर में आर्मी चीफ को बताया गया। ये भी झंग से निकल पड़ी हैं और हमारी गाड़ी उनके पीछे पीछे है। यूं 6 मार्च को एतमाद का वोट हुआ और पीडीएम को एक बार फिर ये मैसेज चला गया फौज न्यूट्रल होने के बावजूद इमरान खान की हुकूमत नहीं गिरने देगी। एतमाद के वोट के बाद आसिफ अली जरदारी की कराची शिफ्टिंग का वाकया भी पेश आ गया। इमरान खान ने जनरल बाजवा और जनरल फैज से पीडीएम तोड़ने का मुतालबा कर दिया। मैं ये वाकया 29 दिसंबर के कॉलम जनरल बाजवा के 2 NRO में लिख चुका हूँ। मुझे इसके बाद जरदारी साहब के वकील और साबिक वजीर कानून सेनेटर फारूक H नाइक का फोन आया। उनका कहना था आसिफ अली जरदारी की बाकायदा जमानत हुई थी और ये इसके बाद कराची शिफ्ट हुए थे, जबकि उनके मुकदमात बादस्तूर इस्लामाबाद ही में चलते रहे। मैं नाइक साहब का एहतराम करता हूँ, उन्हें चैलेंज नहीं कर रहा, लेकिन मेरी इतलात के मुताबिक जनरल फैज ने इमरान खान की हिदायत पर आसिफ अली जरदारी को नैब और अदालत से रियायत लेकर दी थी और रियायत के बाद 2 वाकयात हुए थे। जरदारी साहब कराची चले गए और यूसुफ रजा गिलानी को सेनेट में हुकूमत की इत्तेहादी बाप पार्टी के 4 अरकान के वोट देकर अपोजिशन लीडर बना दिया गया था। ये जनरल फैज की मेहरबानी थी और यूं पीडीएम टूट गई। सितंबर 2020 में FATF के बिल की मंजूरी के मौके पर एक बार फिर मुदाखलत हुई, जिसके बाद अपोजिशन मायूस हो गई। लेकिन जनरल बाजवा ने मलिक मोहम्मद अहमद के जरिए नून लीग के कायदीन को पैगाम भिजवाया अब किसी को कोई फोन नहीं आएगा, और ये वो टर्निंग पॉइंट था जिसके बाद चीजें बदलना शुरू हो गईं। पीडीएम दोबारा एक्टिव हुई और हुकूमत गिरती हुई दीवार की तरह आहिस्ता आहिस्ता गिरती चली गई। मार्च 2022 में जब सूरत हाल क्लियर हो गई तो एक दिन फरोग नसीम जनरल बाजवा के पास गए और उनसे पूछा हमें क्या करना चाहिए। जनरल बाजवा ने मशवरा दिया मेरी ख्वाहिश है हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करे। फरोग नसीम का जवाब था गोया हमें मजीद 1.5 साल इस पागलपन में रहना होगा। फरोग नसीम ने चंद दिन बाद जनरल बाजवा को फोन किया और कहा सर आपसे खालिद भाई खालिद मकबूल सिद्दीकी बात करना चाहते हैं, और इसके बाद फोन खालिद मकबूल के हाथ में पकड़ा दिया। खालिद मकबूल ने 2 सवाल किए, क्या इमरान खान हमें गवर्नरशिप दे सकते हैं? जनरल बाजवा का जवाब था मैं ये वादा नहीं कर सकता। उन्होंने पूछा क्या ये कराची में हमें मेयरशिप दे देंगे? जनरल बाजवा ने दूसरी बार भी कहा मैं ये वादा भी नहीं कर सकता। खालिद मकबूल ने इसके बाद कहा सर फिर हमें पीडीएम में जाने दें, हमने 1 साल बाद इलेक्शन भी लड़ना है, हम खान के साथ इलेक्शन के काबिल नहीं रहेंगे। जनरल बाजवा का जवाब था
یہ آپ کا اپنا فیصلہ ہے، اور یوں MQM چلی گئی اور اسے PDM نے گورنرشپ بھی دے دی اور یہ اب میئرشپ کے لیے کوشش کر رہے ہیں۔ یہ بھی حسب وعدہ اسے مل جائے گی اور یہ ایک بار پھر متحرک بھی ہو جائے گی اور اس کی PTI کو بہت تکلیف ہے۔ عمران خان کے دور میں دو اور حیران کن واقعات بھی پیش آئے۔ ندیم بابر اورینٹ پاور کے نام سے بجلی بنانے والی ایک کمپنی چلا رہے تھے۔ عمران خان نے انہیں 22 اپریل 2019 کو معاون خصوصی برائے پیٹرولیم بنا دیا۔ یہ سیدھا سادہ کلیش آف انٹرسٹ تھا۔ اسٹیبلشمنٹ نے وزیر اعظم کو اس تقرری سے روکا لیکن یہ نہیں مانے اور یوں ندیم بابر پیٹرولیم کے معاون خصوصی بن گئے۔ ان کے دور میں 3 خوفناک واقعات پیش آئے۔ ان کے پلانٹس کو جلدی اور زیادہ پیمنٹ مل جاتی تھی جس پر دوسرے مالکان شور کرتے تھے۔ دوسرا، ایک دن افغانستان میں امریکی فوج کے کمانڈر نے جنرل باجوہ کو فون کر کے بتایا کراچی پورٹ پر تیل کی درآمد میں گڑبڑ ہو رہی ہے۔ اسٹیبلشمنٹ نے ندیم بابر سے پوچھا، ان کا جواب تھا نہیں سر، یہ اطلاع غلط ہے، کراچی پورٹ پر کچھ نہیں ہو رہا۔ چند دن بعد امریکہ کے چارج ڈی افیئر نے جنرل باجوہ کو فون کر کے دوبارہ شکایت کی۔ آرمی چیف نے ISI کو کراچی پورٹ بھجوا دیا۔ ISI نے پورٹ سے تیل کا بھرا ہوا جہاز پکڑ لیا۔ جہاز کے کاغذات عمان کے تھے لیکن اس میں پیٹرول ایرانی تھا اور اس پیٹرول کی قیمت میں فی لیٹر 30 روپے کا فرق تھا اور یہ جہاز ندیم بابر نے اپنے لیے منگوایا تھا۔ وزیر اعظم کو بتایا گیا لیکن یہ خاموش رہے۔ تیسرا واقعہ اس سے زیادہ خوفناک تھا۔ جنرل باجوہ کے قطر کے شاہی خاندان سے قریبی تعلقات تھے۔ یہ پابندی کے دوران بھی قطر کا دورہ کرتے رہے تھے اور قطر کے شاہی خاندان کو اس بات کی بہت حیا تھی۔ 2021 میں ملک میں گیس کا بحران تھا۔ ماہرین کی پیش گوئی تھی سردیوں میں لوگوں کے چولہے ٹھنڈے پڑ جائیں گے۔ جنرل باجوہ ندیم بابر کو لے کر قطر گئے اور شیخ سے LNG کی درخواست کی۔ چین قطر سے گیس کا سب سے بڑا خریدار تھا۔ قطر اسے $11.25 میں LNG بیچتا تھا لیکن قطر نے ہمیں $10.25 میں گیس دے دی مگر یہ سہولت ون ٹائم تھی۔ ہمیں کہا گیا آپ کو جتنی گیس چاہیے آپ ایک بار لے لیں۔ جنرل باجوہ نے ندیم بابر اور میجر جنرل محمد عرفان کو قطر کے وزیر گیس کے حوالے کر دیا۔ وزیر نے پاکستان کی ضرورت پوچھی۔ ندیم بابر نے کہا ہمیں 3 جہاز دے دیں۔ جنرل عرفان نے ندیم بابر کے کان میں کہا ہم 10 لے لیتے ہیں، ہمیں زیادہ ضرورت پڑے گی، لیکن ندیم بابر کا کہنا تھا ہمارے لیے 3 جہاز کافی ہیں۔ جنرل عرفان نے دوبارہ سوچنے کے لیے کہا لیکن ندیم بابر نہیں مانے۔ یہ ایکسپرٹ تھے، فوج گیس کی اصل ضرورت سے واقف نہیں تھی، لہٰذا جنرل عرفان خاموش ہو گئے اور یوں ہم صرف 3 جہاز بک کرا کر واپس آ گئے۔ لیکن جب سردیاں آئیں تو پورے ملک سے گیس اور بجلی دونوں غائب ہو گئیں اور حکومت اوپن مارکیٹ سے $30 میں LNG خریدنے پر مجبور ہو گئی۔ یہ سیدھی سادی زیادتی تھی۔ تحقیقات کی گئیں تو پتہ چلا ندیم بابر یہ کھیل اپنا فرنس آئل بیچنے کے لیے کھیلتے رہے۔ چنانچہ فوج نے شدید احتجاج کیا اور یوں عمران خان نے ندیم بابر سے استعفیٰ لے لیا۔ ندیم بابر چلے گئے لیکن ان کی مہربانیوں کی فصل ملک آج بھی کاٹ رہا ہے۔ جنرل باجوہ تسلیم کرتے ہیں شاہد خاقان عباسی نے قطر سے LNG کا سستا ترین سودا کیا تھا، وہ جاری رہنا چاہیے تھا۔ عمران خان نے وہ سلسلہ توڑ کر ملک پر ظلم کیا۔ فوج نے 2020 میں نریندر مودی کو پاکستان آنے کے لیے بھی رضامند کر لیا تھا۔ یہ کارنامہ جنرل فیض حمید کا تھا۔ یہ ایک عرب ملک میں بھارت کے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر اجیت دوول سے متعدد مرتبہ ملے اور یہ فیصلہ ہو گیا نریندر مودی 9 اپریل 2021 کو پاکستان آئیں گے۔ مودی بنگلاج ماتا کے پجاری ہیں۔ یہ سیدھا بنگلاج ماتا کے مندر جائیں گے، وہاں 10 دن کا بھرت رکھیں گے، واپسی پر عمران خان سے ملیں گے، ان کا بازو پکڑ کر ہوا میں لہرائیں گے اور دوستی کا اعلان کر دیں گے۔ نریندر مودی یہ اعلان بھی کریں گے ہم تجارت بھی کھول رہے ہیں، ہم دونوں ایک دوسرے کے ملک میں مداخلت اور دہشت گردی نہ کرنے کا اعلان بھی کرتے ہیں اور کشمیر کا فیصلہ ہم 20 سال بعد مل بیٹھ کر کریں گے۔ یہ فیصلہ ہو گیا لیکن عین وقت پر شاہ محمود قریشی نے عمران خان کو ڈرا دیا۔ ان کا کہنا تھا آپ پر مہر لگ جائے گی، آپ نے کشمیر کا سودا کر دیا۔ وزیر اعظم پیچھے ہٹ گئے اور یوں یہ دورہ کینسل ہو گیا۔ To watch and listen to more informative videos and Urdu, English columns,
Subscribe to our YouTube channel. Zigzag News explores literature.